बाबाई कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान बनाने में अनथक मेहनत की और आइन और कानून के अंदर रहते हुए ये वतन हासिल किया। आज की वीडियो में मैं आपके साथ कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में कुछ ऐसे दिलचस्प फैक्ट्स और वाक़यात शेयर करने जा रही हूँ जो आप नहीं जानते होंगे। नंबर 1, कायदे आज़म की कुल 4 बहनें और 3 भाई थे। भाइयों के नाम बंदे अली, अहमद अली और बच्चू भाई, जबकि बहनों के नाम रहमत भी, मरियम भी, शीरी भी और फातिमा भी था। नंबर 2, कायदे आज़म का कद 5 फुट और 11.5 इंच था। नंबर 3, भारतीय सियासतदान तेज बहादुर सुप्रो ने एक मर्तबा कायद को बिगड़ा और शरीर बच्चा कहा था। नंबर 4, कायदे आज़म ने कराची में अपनी जिंदगी के 17 साल गुजारे। नंबर 5, कायदे आज़म की पसंदीदा सिगरेट क्रेवन ए थी। नंबर 6, गांधी ने कायदे आज़म के लिए कहा था कि उन्हें कभी खरीदा नहीं जा सकता। नंबर 7, लॉर्ड वेवल ने कायदे आज़म के बारे में कहा कि उनसे बातचीत करना बहुत मुश्किल है। नंबर 8, कायदे आज़म पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल बने और बहैसियत गवर्नर जनरल वो सिर्फ ₹1 बतौर तनख्वाह लिया करते थे। नंबर 9, कायदे आज़म की लहद मुबारक पर सूरह नसर कुंदा है। नंबर 10, कायदे आज़म ने बम्बई से वतन नामी एक गुजराती अखबार भी जारी किया। नंबर 11, कायदे आज़म के खुसूसी हवाई जहाज का मॉडल वाई किंग था। नंबर 12, कायदे आज़म पर नाकाम कातिलाना हमला रफीक साबिर ने 1943 में बम्बई में किया था। नंबर 13, कायदे आज़म पाकिस्तान के पहले चीफ स्काउट थे और उन्होंने ये जिम्मेदारी 22 दिसंबर 1947 को कबूल की। नंबर 14, कायदे आज़म की पहली शादी 16 साल की उम्र में एमी बाई नामी खातून से हुई। नंबर 15, कायदे आज़म की दूसरी अहलिया का नाम रतन बाई था। वाज़ह रहे कि 19 अप्रैल 1918 को कायदे आज़म रतन बाई से रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक हुए। नंबर 16, कायदे आज़म ने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी, इस्लामिया कॉलेज पेशावर और सिंध मदरसातुल इस्लाम कराची को अपनी जायदाद देने की वसीयत की थी। नंबर 17, कायदे आज़म ने अपनी जिंदगी का आखिरी खत अफवाज पाकिस्तान के कमांडर इन चीफ जनरल ग्रेसी को लिखा था। नंबर 18, कायदे आज़म पूरी जिंदगी में कभी जज्बाती नहीं हुए, ताहम उन्होंने जिंदगी में पहली और आखिरी मर्तबा जज्बाती होकर 3 जून 1947 को पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया था। नंबर 19, कायदे आज़म मौलाना शौकत अली की वफात पर मुस्तकिल 3 घंटे रोते रहे। नंबर 20, कायदे आज़म ने कभी अपने फैशन और ड्रेसिंग सेंस को नज़रअंदाज नहीं किया। उन्होंने कमरा अदालत में एक टाई कभी एक से ज्यादा बार नहीं पहनी, यहाँ तक कि उन्होंने मौत के वक्त भी अपनी बाकायदा ड्रेसिंग को बरकरार रखा। नंबर 21, कायदे आज़म को ये एजाज़ भी हासिल है कि वो हिंदुस्तान के सबसे कम उम्र तालिब इल्म थे जिसने बरतानिया से लॉ का इम्तिहान पास किया। वो महज 20 साल की उम्र में बम्बई शहर के इकलौते मुसलमान बैरिस्टर थे। नंबर 22, कायदे आज़म को वकालत के साथ साथ अदाकारी का भी शौक था। यही वजह है कि उन्होंने बतौर वकील अपने करियर को छोड़कर लंदन के एक थिएटर ग्रुप को ज्वाइन कर लिया, लेकिन वालिद के इसरार पर जल्दी वकालत में वापस आ गए। नंबर 23, तुर्की के कैपिटल सिटी अंकारा में कायद की खिदमात को सराहते हुए उनके नाम पर एक रोड भी बनाई गई है जिसे तुर्क जुबान में सीना सदेसी का नाम दिया गया है। नंबर 24, कायदे आज़म के ज़ाती मौलिज कर्नल इलाही बख्श अपनी किताब विद द कायदे आज़म ड्यूरिंग हिज लास्ट डेज में लिखते हैं कि बानी पाकिस्तान के आखिरी अल्फाज जो मैंने अपने कानों से सुने वो ये थे, मैं अब नहीं, मैं अब नहीं। जबकि मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना के मुताबिक कायदे आज़म ने अपनी वफात से चंद लम्हे कबल कमज़ोर आवाज़ में जो अल्फाज दोहराए वो ये थे, फातिमी खुदा हाफिज। इसके बाद उन्होंने कलमा तैयबा पढ़ा और उनकी रूह परवास कर गई। नंबर 26, एक मर्तबा कायदे आज़म अपने बम्बई वाले घर से पार्लियामेंट सेशन में शिरकत के लिए बरास्ता रेलगाड़ी दिल्ली को रवाना हुए। ऐसे में ट्रेन के डब्बे में एक मॉडर्न खातून सवार हुई। जब ट्रेन जानिबे मंजिल रवां दवा हुई तो कायदे आज़म हस्बे मामूल अखबार पढ़ने में मशगूल हो गए। अभी चंद लम्हे गुजरे थे कि वो खूबरू हसीना कायदे आज़म के सामने आकर बैठ गई
اور کہنے لگی کہ آپ مجھے 1000 روپے دو، نہیں تو میں ریل گاڑی کی زنجیر کھینچ کر چیخوں گی، چلاؤں گی کہ یہ شخص مجھے جنسی طور پر ہراساں کر رہا ہے۔ قائد اعظم نے اس خاتون کی ساری بات سن لی، لیکن اسے کوئی جواب نہ دیا اور اخبار کا مطالعہ ہی کرتے رہے۔ وہ خاتون ایک بار پھر سے کہنے لگی، اگر مجھے 1000 نہ دیے تو جو میں نے کہا ہے وہ کر گزروں گی۔ قائد اعظم ایک بار پھر سے خاموش رہے تو وہ خاتون ان کے قریب آئی اور ان کے بازو کو ہلا کر اپنی طرف متوجہ کرتے ہوئے ایک بار پھر سے وہی کچھ کہنے لگی۔ پھر قائد اعظم نے کمال بصیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھوں کے اشارے سے اسے سمجھایا کہ میں قوت سماعت سے محروم ہوں اور تمہاری کوئی بھی بات مجھے سمجھ نہیں آئی۔ قائد اعظم نے اشارے میں اس خاتون سے کہا کہ مجھے اپنی بات لکھ کر دو۔ پھر اس خاتون نے کاغذ قلم تھاما اور یہ لکھا کہ مجھے جلدی سے 1000 روپے دے دو، وگرنہ میں تم پر دست درازی اور عزت لوٹنے کا الزام لگاؤں گی۔ جب انہیں اس خاتون کی طرف سے یہ تحریر ملی تو قائد اعظم نے فوراً سے ٹرین کی چین پل کی۔ ریل گاڑی کا عملہ وہاں پہنچا تو قائد اعظم نے سارا ماجرا ان کو سنایا اور بطور ثبوت انہیں تحریر بھی دکھائی، اور پھر اس خاتون کو ریل انتظامیہ نے گرفتار کر لیا۔ نمبر 26، قائد اعظم محمد علی جناح کی ذہانت کا اندازہ آپ یوں لگا لیں کہ ایک کانگریسی لیڈر نے کہا تھا کہ اگر مسلمان کے پاس 100 گاندھی اور ہندوؤں کے پاس صرف ایک جناح ہوتا تو قیامت تک پاکستان نہ بن سکتا۔ نمبر 27، قائد اعظم پاکستان بننے سے پہلے ہی ٹی بی کی مہلک بیماری میں مبتلا تھے، لیکن انہوں نے اپنی اس بیماری کو کانگریس کے لیڈران سے چھپائے رکھا، حالانکہ انہیں معلوم تھا کہ وہ زیادہ دن زندہ نہیں رہ سکیں گے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اگر گاندھی، پٹیل اور نہرو کو قائد اعظم کی بیماری کا علم ہو جاتا تو یقیناً کانگریسی لیڈرز تقسیم ہندوستان کو 6-7 ماہ آگے لے جاتے۔ نمبر 28، ایک بار جب وہ لندن یونیورسٹی میں قانون کی تعلیم حاصل کر رہے تھے، ان کے ایک پروفیسر کو ان سے خاص بغض و عناد تھا۔ ایک روز لنچ کے وقت قائد اعظم انہی کے ساتھ میز پر کھانے کے لیے بیٹھ گئے۔ یہ دیکھ کر ان پروفیسر صاحب نے فقرہ کسا کہ مسٹر جناح، تم نہیں جانتے کہ خنزیر اور پرندہ ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا نہیں کھا سکتے۔ اس پر قائد اعظم نے پرسکون رہتے ہوئے جواب دیا کہ پروفیسر آپ پریشان نہ ہوں، میں اڑ کر کسی دوسری جگہ پر چلا جاؤں گا۔ یہ جواب سنتے ہی پروفیسر صاحب تو غصے میں آ گئے اور انہوں نے اپنی بے عزتی کا بدلہ لینے کی ٹھان لی۔ اگلے روز انہوں نے قائد اعظم سے سوال کیا، اگر تمہیں راستے میں 2 بیگ پڑے ہوئے ملیں جن میں سے ایک میں دولت ہو اور دوسرے میں دانائی، تو تم ان میں سے کون سا بیگ اٹھاؤ گے؟ قائد اعظم نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے جواب دیا کہ دولت۔ اس پر پروفیسر صاحب نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا کہ میں تمہاری جگہ ہوتا تو دانائی والا بیگ اٹھاتا۔ اس پر قائد اعظم فوراً بولے، ہر انسان وہی چیز چاہتا ہے جو اس کے پاس نہیں ہوتی۔ نمبر 29، گاندھی نے قائد سے پوچھا کہ آپ مجھے بتاؤ کہ آپ کہاں بیٹھ کر اپنے آئیڈیاز سوچتے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا، میں باغیچے میں ٹہل رہا ہوتا ہوں، ایسے میں سوچ و بچار کرتا ہوں اور جو مجھے بہتر لگتا ہے وہ فیصلہ کر لیتا ہوں۔ یہ سن کر گاندھی خاموش ہو گیا۔ تب قائد اعظم نے پوچھا، آپ اپنے آئیڈیاز کہاں سوچتے ہو؟ تو گاندھی نے جواب دیا، جب میں بیت الخلاء میں بیٹھا ہوتا ہوں۔ تب مذاق میں قائد اعظم بولے، تبھی تو آپ کے آئیڈیاز اتنے گندے ہوتے ہیں۔ نمبر 30، ایک دفعہ رات کے آخری پہر میں وائسرائے انڈیا لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے جواہر لال نہرو کو فون کیا تو وہ سو رہے تھے۔ کچھ دیر بعد ماؤنٹ بیٹن نے قائد اعظم کو فون کیا تو وہ جاگ رہے تھے اور قائد اعظم نے وائسرائے انڈیا کا فون ریسیو کیا۔ جب لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے سوال کیا کہ رات کے اس پہر میں نہرو سو رہا تھا لیکن آپ جاگ رہے ہیں، تو قائد اعظم نے اس موقع پر تاریخی جواب دیا اور کہا کہ نہرو کی قوم جاگ رہی ہے اس لیے وہ سویا ہوا ہے، جبکہ میری مسلمان قوم بھی سو رہی ہے اس لیے میں جاگ رہا ہوں۔ آئی ہوپ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پیس ٹاکس کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔